बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 15 जनवरी 2024 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हाल बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सिक्योरिटी गार्ड की कम अज़ कम तनख्वाह 4500 रियाल, प्राइवेट इदारों के लिए खसूसी तरगीबात। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद ने कंपनियों से सिक्योरिटी गार्ड्स हायर करने वाले प्राइवेट इदारों के लिए खसूसी तरगीबात का ऐलान कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा, कंपनियों से सिक्योरिटी गार्ड हायर करने वाली कंपनियों को मुतअद्दिद सहूलतें दी जाएंगी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने बयान में कहा कि प्रोग्राम के मुताबिक कार्रवाई अजीर पोर्टल के ज़रिए की जाएगी। सिक्योरिटी गार्ड्स पोर्टल के ज़रिए हासिल किए जा सकेंगे। कंपनियों को कई शराइत और ज़वाबित की पाबंदी करना होगी। सिक्योरिटी गार्ड की कम अज़ कम तनख्वाह 4500 रियाल देना होगी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का कहना है कि कोशिश है कि प्राइवेट सेक्टर के इदारों और कंपनियों में सऊदी शहरियों को मुलाजमत का अच्छा माहौल मिले। नया प्रोग्राम इसी हवाले से शुरू किया गया है। वज़ारत ने कहा कि निजी कंपनियों में सऊदी सिक्योरिटी गार्ड्स को सऊदीज़ेशन के निज़ाम के तहत तैनात किया जा रहा है। रियाद में नौजवान ने गाड़ी स्टार्ट करके पूल से टकरा दी, वीडियो वायरल हो गई। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में एक नौजवान की लापरवाही की वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आई है। तेज़ रफ्तारी गाड़ी बिजली से पोल से टकरा गई। सोशल मीडिया सार्फिन नौजवान की इस लापरवाही पर गुस्से का इजहार कर रहे हैं, जिसने गाड़ी चलते हुए छोड़ दी थी, जो साइन बोर्ड के पोल से टकरा कर रुक गई। अल अरेबिया नेट के मुताबिक सोशल मीडिया पर सार्फिन ने मुतल्लिका हुकाम से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि नौजवान ने गाड़ी स्टार्ट की और उसे गियर में डालकर छोड़ दिया। गाड़ी सड़क के किनारे साइन बोर्ड के पोल से टकरा गई। रास्ते में चलने वालों की सलामती खतरे में पड़ गई। रियाद रीजन की सिक्योरिटी फोर्सेज ने बयान में कहा कि राहगीरों की सलामती को खतरे में डालने और अवामी जो प्रॉपर्टी है उसको नुकसान पहुंचाने पर नौजवान को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये इकदाम जानबूझकर किया गया और अपनी इस हरकत को छुपाने की बजाय उसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया। बयान में कहा गया कि नौजवान को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। याद रहे कि रफाह आमा के वसाइल को नुकसान पहुंचाना काबिल सज़ा जुर्म है। इस पर 2 साल तक कैद और 1 लाख रियाल तक जुर्माना है। दोनों सज़ाओं में से कोई एक भी दी जा सकती है। सऊदी नायब वज़ीर सेहत डॉक्टर हानी जोखदार की पाकिस्तान के वज़ीर सेहत से मुलाकात। पाकिस्तान के निगरान वफाकी वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान से सऊदी नायब वज़ीर सेहत डॉक्टर हानी जोखदार ने मुलाकात की है। इतवार को जारी किए गए बयान के मुताबिक दोनों रहनुमाओं की मुलाकात ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी समिट है उसकी साइड लाइन पर हुई। मुलाकात में शोबा सेहत और बाहमी ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। मक्का मुकर्रमा में स्कूल की छत से गिरकर तालिब इल्म हलाक। सऊदी अरब मक्का मुकर्रमा में स्कूल की छत से गिरने से एक तालिब इल्म की मौत वाक़ होगी। सिक्योरिटी फोर्सेज ने वजूहात का पता लगाने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। सबक वेबसाइट से मिलने वाली इतलात के हवाले से बताया गया, सिक्योरिटी फोर्सेज और हलाल अहमर को इतला मिली थी कि एक तालिब इल्म स्कूल की छत से गिरकर हलाक हो गया। सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकारों का कहना है कि वाक़या मक्का मुकर्रमा के जनूबी मोहल्ले अल सबहानी के एक स्कूल में पेश आया। वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। सर्दियों में ब्लड प्रेशर से बचाव, सऊदी वज़ारत सेहत की जानब से 6 तजावीज़। सऊदी हेल्थ कौंसिल ने सर्दियों के मौसम में ब्लड प्रेशर की सतह को कंट्रोल करने के लिए 6 गाइडलाइंस फराहम की हैं। ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपनी पोस्ट में उन्होंने जिस्मानी सरगर्मी की मशक करने, सेहतमंद वज़न को बरकरार रखने और सेहतमंद ग़िज़ा पर अमल करने का मशवरा दिया। उन्होंने इज़्तिराब और तनाव पर काबू पाने, सिगरेट नोशी से परहेज़ करने और कैफ़ीन की मिकदार को कम करने का भी मशवरा दिया है। आज से इजार में डिजिटल चैनल के ज़रिए किराए की अदायगी शुरू हो गई है। पिछले महीने के शुरू में जनरल रियल एस्टेट अथॉरिटी ने ऐलान किया था कि 15 जनवरी 2024 से इजार में डिजिटल चैनल के ज़रिए किराए की अदायगी की जाएगी। अथॉरिटी ने वाज़ेह किया है कि अभी जितने भी घरों के रेंट्स हैं, फ्लैट के रेंट्स हैं, उसमें जितने भी इजार पोर्टल के ज़रिए उसकी वो पेमेंट होगी और इसके अलावा जो अदर दैन इजार पोर्टल की पेमेंट की जाएगी उसके किसी भी सबूत को ज़ेर गौर नहीं लाया जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा कि पाबंदी के फ़ैसले में जो कमर्शियल लीज़ है वो शामिल नहीं है। ज़रका अल यमामा पहले सऊदी और अरब दुनिया के सबसे बड़ा और जो ओपेरा है उसके बारे में हम क्या जानते हैं। सऊदी अरब थिएटर एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स अथॉरिटी ज़रका अल यमामा ओपेरा तैयार करने जा रही है, जो पहला सऊदी ओपेरा हाउस और अरब दुनिया का सबसे बड़ा ओपेरा होगा। ये एक बहुत बड़े शो की नुमाइंदगी करेगा जो मुकामी और बैनुल अक़वामी सलाहियतों को एक जगह इकट्ठा करता है। ये अरबी ज़ुबान में लिखी गई ऑपरेटिक तहरीरों के ज़रिए परफॉर्मेंस दारुल हुकूमत रियाद में अप्रैल के वस्त में शुरू होगा।
سعودی پاسپورٹ کی ترقی 2024 میں بغیر ایڈوانس ویزا کے 89 ممالک میں داخل ہونے کی اجازت۔ ہنلے گلوبل انڈیکس نے سال 2024 کے لیے میں عالمی پاسپورٹ کی درجہ بندی کا اعلان کیا ہے، جس میں اقوام متحدہ کے تسلیم شدہ 227 ممالک سامنے آئے ہیں، اور اس میں ویزا کے بغیر سفر کرنے کے امکانات کے لحاظ سے ریکارڈ تعداد میں 6 ممالک پہلے نمبر پر ہیں، اور دنیا بھر کی جو ڈیسٹینیشن ہے اس کے بارے میں ہنلے نے خصوصی ڈیٹا تیار کیا ہے، اور ان کے مطابق فرانس، جرمنی، اٹلی، اسپین، جاپان اور سنگاپور، جن کے شہری بغیر ویزا کے دنیا بھر کے 227 میں سے 194 ملکوں کا دورہ کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب وہ ترقی کرتے ہوئے عالمی سطح پر 98 نمبر پر ہے۔ سعودی شہری بغیر ویزے کے 89 ممالک میں داخل ہو سکتے ہیں، اور سعودی عرب دنیا میں عرب دنیا میں تیسرے نمبر پر ہے۔ کینسر کی ریسرچ کے پروفیسر ڈاکٹر فہد الخدیری نے تصدیق کی ہے کہ وزن میں کمی اور بھوک کو کم کرنے والی ادویات کا تعلق صحت کے بہت سے مسائل میں ہے، جن میں متلی، قے اور اسہال شامل ہیں۔ انہوں نے کہا ان میں سے کچھ کا تعلق زیادہ سے زیادہ سنگین صحت کے مسائل سے ہے۔ یہ جو وضاحت ہے انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے کی ہے۔ الدریہ ای پرکس فارمولا 2024 ریس کے لیے ٹکٹوں کا اجرا، پورے فیملی کے لیے انٹرٹینمنٹ۔ وزارت کھیل نے 2024 دریا ای پرکس فارمولا ریس کے دوسرے اور تیسرے راؤنڈ کے لیے ٹکٹوں کی پیشکش شروع کرنے کا اعلان کر دیا، جس کا اہتمام بین الاقوامی آٹو موبائل فیڈریشن کے تعاون سے کیا گیا ہے، اور یہ 26 اور جنوری اور 27 جنوری کو ہو رہی ہے۔ ٹکٹیں کی جو قیمتیں ہیں وہ 100 سعودی ریال سے شروع ہوتی ہیں، جبکہ وی آئی پی ٹکٹوں کے لیے الگ قیمت دستیاب ہے۔ آپ کی حفاظت سروس کے لیے مرکزی سڑک سے نکلنے والی گاڑیوں کو ترجیح دینی چاہیے۔ وزارتی کمیٹی برائے ٹریفک سیفٹی نے تصدیق کی ہے کہ مین روڈ سے نکلنے والی گاڑیوں کو سروس روڈ پر ترجیح دی جاتی ہے، اور حادثات سے بچنے کے لیے سڑک کو ان کے لیے کھولنا ضروری ہے۔ اسلامی کمیٹی کے کمیونیکیشن اور آگاہی پلیٹ فارم نے مزید کہا کہ مین روڈ سے باہر نکلنے والی کاروں کے لیے سڑک کو کھولنا ٹریفک کی حفاظت کو بڑھاتا ہے اور حادثات کو روکتا ہے۔ تبوک اور طائف کی عمارتوں میں آتش زدگی، 13 افراد کو بچا لیا گیا۔ سعودی عرب میں تبوک اور طائف کے علاقوں میں 2 عمارتوں میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ شہری دفاع کی ٹیموں نے متاثرہ عمارتوں سے بچوں سمیت 13 افراد کو بچا لیا۔ محکمہ شہری دفاع نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بیان میں کہا، تبوک کی ایک عمارت میں آگ لگنے کے بعد 7 لوگوں کو بچایا گیا۔ ایک زخمی کو ہاسپٹل منتقل کر دیا جہاں اس کا علاج کیا جا رہا ہے۔ طائف میں ایک عمارت میں آگ لگنے کے بعد 6 لوگوں کو بچایا گیا، کوئی زخمی نہیں ہوا۔ وزارت تجارت نے 24,000 ٹویوٹا کاروں کو خرابی کی وجہ سے واپس منگوا لیا، جو حادثہ کا باعث بن سکتی تھی۔ وزارت تجارت نے 2023 ٹویوٹا ویلوز یارس گاڑیاں واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت نے کہا واپس بلانے کی وجہ سے ان کا جھٹکا جذب کرنے والے نٹ کے ڈھیلے ہونے کا امکان ہے، جو ڈرائیونگ کے دوران اس کے الگ ہونے کا باعث بن سکتا ہے، جس سے گاڑی کا کنٹرول ختم ہو سکتا ہے اور حادثے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ وزارت نے اس بات کو یقینی بنانے پر زور دیا کہ گاڑی کا چیسس نمبر شامل ہے اور مقامی ایجنٹ سے بات کی جائے مفت معائنہ اور مرمت کے لیے۔ نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کے ڈپٹی ڈائریکٹر انجینئر عمر السدیس نے وضاحت کی ہے کہ بابونوں سے متاثرہ علاقوں کو ورکشاپ میں مدعو کیا گیا ہے تاکہ مسئلے سے نمٹنے کے لیے پائیدار حل تلاش کیا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سینٹر تمام شراکت داروں کے ساتھ مل کر بابونوں کے حوالے سے پیش رفت پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے کام کر رہا ہے۔ ان علاقوں میں ورکشاپس اور دوروں کا ایک سلسلہ منعقد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جہاں پر وہ پھیلے ہوئے ہیں تاکہ ایک کلیئر پکچر سامنے آئے۔ دمام بندرگاہ کے کنٹینروں میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ محکمہ شہری دفاع نے کہا دمام کے کنگ عبدالعزیز بندرگاہ کے کچھ کنٹینرز میں آگ لگ گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے کہا کہ آگ پر فوری طور پر قابو پا لیا گیا۔ محکمہ شہری دفاع نے واقعے کی تصاویر جاری کرتے ہوئے کہا کہ آگ لگنے کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ کریات اور طریف میں سب سے کم ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا۔ موسمیات کے قومی مرکز نے اتوار کو سعودی عرب میں ریکارڈ کیے گئے سب سے کم ٹیمپریچر کے بارے میں انکشاف کیا۔ مرکز نے وضاحت کی کہ کریت اور طریف میں 4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا، اس کے بعد ارعر اور سکاکا میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حائل اور رفح میں 8 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔